मुआज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, दुनिया के उफ़क़ पर एक नया सूरज तलू हो रहा है और इसकी रोशनी में हमें वो सच्चाई नजर आ रही है जिसे बरसों से छुपा दिया गया था, दबा दिया गया था और मरोड़ कर पेश किया गया था। गुज़श्ता दिनों ईरान और इसराइल के दरमियान जो शदीद झड़पें हुई, वो महज दो मुल्कों की जंग नहीं थी, बल्कि ये एक नजरिए, एक गैरत और एक कौम की बका की जंग थी। अमेरिका और इसराइल ने मिलकर ईरान को घेरने, कुचलने और टुकड़े टुकड़े करने की मंसूबाबंदी की, लेकिन अंजाम वही हुआ जो हमेशा होता आया है, जब बातिल हक से टकराता है। अगरचे जंग बंदी हो चुकी है, लेकिन असल सवाल अब यह है कि जीता कौन है। बज़ाहिर ईरान के कई फौजी अड्डे, न्यूक्लियर साइट्स और तनसीबात तबाह हुई, लेकिन ईरान की नजरियाती बुनियाद, इसकी क़यादत और इसकी मज़ाहमत ना सिर्फ कायम रही बल्कि पहले से ज्यादा मजबूत होकर सामने आई। अमेरिका ने रजीम चेंज यानी हुकूमत गिराने का ख्वाब देखा। ट्रंप ने ऐलानिया कहा कि हम ईरान को घुटने टेकने पर मजबूर कर देंगे। हत्ता के ईरानी रहबर आला आयतुल्लाह खामनेई की लोकेशन का दावा भी किया गया, मगर अंजाम सब के सब खाली दावे और सियासी तमाशे निकले। दोस्तों, ईरान का असल कमाल यह है कि इसने ना सिर्फ बैरूनी दुश्मनों से जंग लड़ी, बल्कि अंदरूनी गद्दारों और साजिशों को भी पहचाना और उनका रास्ता रोका। जब इस्राएली मिसाइल ईरान के शहरों पर गिरे, तब भी ईरान की क़यादत एक कदम पीछे नहीं हटी। दुनिया ने देखा कि जब दीगर मुस्लिम ममालिक अमेरिका और इसराइल के साथ खड़े थे, ईरान तनहा मगर साबित कदमी के साथ मैदान में डटा रहा। जब इस्राएली दिफाई निज़ाम दुनिया के जदीद तरीन और नाकाबिल शिकस्त कहलाते थे, तब ईरानी मिसाइलों ने उन्हीं दिफाई निज़ामों को चीर डाला। बात सिर्फ मिसाइलों की नहीं है, ये जंग एक पैगाम थी। ये एक ऐलान था कि हम वो कौम है जो कट तो सकती है, मिट नहीं सकती। ईरान के साइंसदानों को शहीद किया गया, इनकी न्यूक्लियर तनसीबात पर हमले हुए, लेकिन ईरान ने अपने अहम मवाद को महफूज रखा। 400 किलोग्राम यूरेनियम, जिसे तबाह करने का दावा किया जा रहा था, ईरान ने ना सिर्फ बचा ली, बल्कि अब रूस के साथ मिलकर वो अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम पहले से ज्यादा ताकतवर तरीके से दोबारा शुरू करने जा रहा है। रूस और चीन की खुली हिमायत, खास तौर पर रूसी सदर पुतिन का दो टोक बयान कि ईरान को जो चाहिए हम देंगे, दरअसल एक आलमी ऐलान था कि अब दुनिया यक कुतबी नहीं रही। ईरान पर हमला अब सिर्फ एक मुल्क पर नहीं, बल्कि रूस जैसे जौहरी ताकत पर हमला तस्वुर किया जाएगा। यह सिर्फ ईरान की हिमायत नहीं थी, बल्कि आलमी तवाजुन का एक नया बाब था जो अमेरिका और इसराइल की ख्वाहिशात को चैलेंज कर रहा है। मुआज़िज़ दोस्तों, आज दुनिया के सामने यह हकीकत खुलकर आ चुकी है कि इसराइल नाकाबिले शिकस्त नहीं है। जिस इसराइल की सिक्योरिटी लेयर्स को नाकाबिले अबूर समझा जाता था, वो ईरानी मिसाइलों के सामने बेबस नजर आए। 2025 सिक्योरिटी रुकावटें चीरकर 7 से 8 मिनट में ईरान के मिसाइल इसराइली आदाफ पर गिरे। तिल अबीब, हैफा और बेरशीबा जैसे शहर जो कभी हमलों से महफूज समझे जाते थे, लरज उठे। इसराइली एयर डिफेंस सिस्टम आयरन डोम, जिस पर इसराइल को नाज था, खुद इसराइल के लिए बायस शर्मिंदगी बन गया। और दिलचस्प बात यह है कि ये हमले उस वक्त हुए जब अमेरिका ने जंग बंदी का ऐलान किया था। जंग बंदी के ऐलान के बाद जो आखिरी हमला ईरान ने किया, उसमें दर्जनों इसराइली हलाक और इमारतें मलबे का ढेर बन गई। गोया ईरान ने दुनिया को दिखा दिया कि वो सिर्फ मुज़ाकरात की मेज पर नहीं, बल्कि मैदान जंग में भी अपनी शराइत मनवा सकता है। प्यारे साथियों, इसके अलावा कतर में वाक़े अल अदीद अड्डे पर हमला एक अलामती ऐलान था कि अब अमेरिका के महफूज किले भी गैर महफूज हो चुके हैं। ईरान ने यह पैगाम दिया कि अगर तुम हमें चैलेंज करोगे तो हम तुम्हारे हर किले में घुसकर तुम्हें मारेंगे। ना सिर्फ इसराइल बल्कि अमेरिका की साख भी इस जंग में जमीन बोस हो गई। और इसी दौरान ईरान ने अपनी अंदरूनी मईशत को बचाने में एक कामयाबी हासिल की। जब अमेरिका और इसराइल ने ईरानी ऑयल रिफाइनरीज को तबाह करने और ईरान की मईशत को मुकम्मल तौर पर गिराने का मंसूबा बनाया, तब भी ईरान ने ना सिर्फ अपनी तेल पॉलिसी को महफूज रखा, बल्कि आलमी मार्केट में अपनी मौजूदगी भी बरकरार रखी। और ये सब कुछ उस वक्त हुआ जब ईरान तकरीबन तनहा था। खलीजी ममालिक अमेरिका के साथ थे। इसराइल का मीडिया दिन रात ईरान की खात्मे की खबरें फैला रहा था और ईरान पर दबाव डालने के लिए तमाम ज़राए इस्तेमाल किए जा रहे थे। लेकिन दोस्तों, ईरान ने दुनिया को दिखा दिया कि मज़ाहमत का मतलब सिर्फ दिफा नहीं होता, बल्कि एक नजरियाती मौक़िफ़ पर कायम रहना भी होता है।
آیت اللہ خامنئی نے صرف اپنے دفاع کی بات نہیں کی بلکہ وہ پوری امت مسلمہ کے لیے استقامت کا ایک نشان بن کر ابھرے ہیں۔ جب انہوں نے 3 افراد کو اپنی جانشینی کے لیے نامزد کیا تو یہ ثابت کر دیا کہ قیادت ایک فرد سے نہیں بلکہ ایک نظام سے چلتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر میں شہید ہو جاؤں تو قیادت ان میں سے کوئی سنبھال لے گا، لیکن جنگ جاری رہے گی۔ ناظرین گرامی، آپ کو یاد ہوگا کہ جب امریکہ نے افغانستان پر حملہ کیا تھا تو وہ 20 سال کی قربانیوں کے بعد بھی خالی ہاتھ لوٹا تھا، اور اب وہی منظر ایران میں دہرایا جا رہا ہے۔ جنگ کے میدان میں ایران نے اپنے وجود کو نہ صرف بچایا بلکہ دشمن کو پیچھے دھکیل دیا۔ اگرچہ ایران زخمی ہے لیکن ایران کا جذبہ سلامت ہے، اس کا نظریہ قائم ہے اور اس کی قیادت اپنے پاؤں پر کھڑی ہے۔ اب اگلا مرحلہ ایران کے اندرونی دشمنوں کا صفایا ہے، جس میں روس اور چین کی مدد ایران کو حاصل ہے۔ ان غداروں، ان سازشی عناصر کو جو بیرونی طاقتوں کے ہاتھ کھیلتے ہیں، چن چن کر بے نقاب کیا جائے گا، کیونکہ اصل جنگ صرف توپوں اور میزائلوں کی نہیں ہوتی بلکہ افکار، وفاداری اور نظریات کی جنگ ہوتی ہے، اور ایران نے یہ جنگ جیتنے کی ابتدا کر دی ہے۔ پیارے دوستو، یاد رہے کہ اس جنگ کی اصل فتح صرف میزائلوں، طیاروں یا نیوکلیر پروگرام کی نہیں تھی، بلکہ اس فتح کا سب سے بڑا پہلو وہ روحانی طاقت تھی جو ایران کے عوام، قیادت اور شہداء کے لہو سے پیدا ہوئی۔ آج کا ایران صرف ایک ملک نہیں ہے بلکہ مزاحمت کی ایک علامت ہے، جو ہر اس قوم کے لیے امید کی کرن ہے جو باطل کے سامنے حق پر ڈٹنے کا حوصلہ رکھتی ہے۔ دوسری جانب جہاں اسرائیل کی قوت میں استقامت نظر آئی، وہیں اسرائیل کے اندر ایک گہرا انتشار چھپ نہیں سکا۔ جب ایران نے اسرائیل کے اندر وہ حملے کیے جو ماضی میں ناقابل تصور سمجھے جاتے تھے تو اسرائیلی سوسائٹی میں ہلچل مچ گئی۔ عوامی سطح پر خوف و ہراس پھیل گیا، بنکرز بھر گئے، فوجی نفسیاتی دباؤ کا شکار ہو گئے، اور پہلی بار اسرائیلی حکومت کو اپنے ہی لوگوں سے جھوٹ بولنا پڑا۔ اسرائیلی میڈیا نے جس طرح نقصان کو کم کر کے پیش کیا، وہی اس بات کی سب سے بڑی دلیل ہے کہ سچائی ان کے قابو سے باہر ہو چکی تھی۔ نیتن یاہو کی حکومت جو پہلے ہی داخلی تنقید کا شکار تھی، اس جنگ کے بعد سیاسی اعتبار سے مزید کمزور ہو چکی ہے۔ ایک طرف عوامی غصہ ہے اور دوسری طرف عالمی سطح پر تنہائی ہے۔ وہ امریکہ جس پر اسرائیل دہائیوں سے انحصار کرتا آیا ہے، اب خود اپنی سیاست میں الجھ چکا ہے، اور یہی وہ پوائنٹ ہے جہاں اسرائیل کو احساس ہو رہا ہے کہ جو ریت پر محل بنایا تھا اب وہ گرنے کے قریب ہے۔ امریکہ کا جنگ بندی پر مجبور ہونا، اسرائیل کی فوجی ناکامی اور ایران کی مزاحمت، یہ سب کچھ اسرائیل کی اس نام نہاد برتری کا پردہ چاک کر چکے ہیں جس پر برسوں سے مغربی میڈیا پردے ڈال رہا تھا۔ دوستو، اب ہم بات کرتے ہیں ایران کی روحانی جیت کی، جو شاید سب سے بڑی کامیابی ہے۔ اس جنگ نے ایرانی قوم کو توڑا نہیں بلکہ مزید جوڑ دیا ہے۔ مساجد میں دعاؤں کے اجتماعات، شہداء کے جنازے جن میں لاکھوں لوگ شامل ہوئے، یہ سب اس بات کی گواہی ہے کہ ایران کی رگوں میں بہنے والا خون صرف جسمانی نہیں، روحانی بھی ہے۔ ایران کے بچوں سے لے کر بزرگوں تک ہر شخص نے اس جنگ کو دفاع کے طور پر قبول کیا۔ ان کے لیے یہ صرف ملک بچانے کی جنگ نہیں تھی، یہ ان کی عزت، ایمان اور تشخص کو بچانے کی جنگ تھی۔ اور وہ قوم جسے خود کو منتخب قوم کہنے پر فخر تھا، آج اپنے وجود کے بکھرنے کے خطرے سے دوچار ہے۔ اسرائیلی نوجوان جو کل تک فوجی بننے پر فخر کرتے تھے، آج بھرتی سے بچنے کے لیے بیرون ملک جا رہے ہیں۔ ان کے اندر موجود اخلاقی زوال، روحانی خلا اور مسلسل خوف اب ان کے مستقبل پر سوالیہ نشان بن چکے ہیں۔ جبکہ ایران ہر شہادت کے بعد مزید ابھرتا ہے، ہر نقصان کے بعد مزید سنبھلتا ہے۔ ان کے ہاں موت اختتام نہیں بلکہ آغاز ہے۔ وہ نوجوان جو آج شہید ہو رہا ہے، وہ اپنی قوم کے لیے ایک چراغ جلا رہا ہے جو آنے والی نسلوں کو روشنی دے گا، اور یہ وہ جذبہ ہے جسے امریکہ اور اسرائیل اپنی لیبارٹریوں میں کبھی پیدا نہیں کر سکتے۔ یہ جذبہ ایمان سے جنم لیتا ہے، یہ جذبہ شہادت سے پروان چڑھتا ہے، اور یہ جذبہ قربانی سے قائم رہتا ہے۔ اور دوستو، آخر میں اس تمام صورتحال سے ہم مسلمانوں کے لیے ایک بہت بڑا سبق ہے۔ ہم نے دیکھ لیا کہ جب مسلمان اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لیتا ہے، جب وہ دین کی بنیاد پر قیادت کو تسلیم کرتا ہے، تو وہ اکیلا بھی دشمن کے لشکروں کو شکست دے سکتا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں استقامت عطا فرمائے اور ہمیں دشمنان دین کے مقابلے میں اپنے مسلمان بھائیوں کے ساتھ کھڑا ہونے کی توفیق دے۔ آمین ثم آمین۔